जबल सोर की जो पहाड़ की ऊंचाई है तकरीबन 5,500 या 6,000 फीट के करीब है और इसके ऊपर चढ़ने के लिए कम से कम 1 घंटा वरना 2-2.5 घंटे लग जाते हैं उसके ऊपर जाने के लिए। तो नबी अलैहिस्सलाम का नबूवत वाला वज़न लेकर जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु इस पहाड़ की चोटी पर पहुँचे, बिल्कुल अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम आपको आज दिखाने जा रहे हैं गारे सौर, और ये गारे सौर वही है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के से मदीने की तरफ हिजरत फरमाई थी तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दुश्मनों ने पीछा करना शुरू किया था, और उस वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ थे। और दुश्मनों से बचने के लिए, क्योंकि दुश्मनों का एक लश्कर हुजूर के पीछे लग गया था और उनका मकसद ये था कि कैसे ही मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वापस लाना है। तो हुजूर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के साथ इसी गारे सौर के अंदर छिपे थे, और अल्लाह ताला ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिफाजत फरमाई थी कि दुश्मन चारों तरफ से तलाश कर रहे थे और बड़े ख़तरनाक दुश्मन थे जिनकी आंखों से, जिनके दिमाग से कोई बच नहीं सकता था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला ने पूछा भी था, या रसूल अल्लाह, ये हमें पकड़ तो नहीं लेंगे? हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह हमारे साथ है। तो हमेशा हमें याद रखना चाहिए इन्नल्लाह माअना, कि यकीनन अल्लाह हमारे साथ है। आज ये वही गारे सौर है जो हम आपको दिखाने जा रहे हैं। मुफ्ती साहब, इसके बारे में कुछ कहते हैं? कुछ बात। आज गारे सौर में हमें ये सआदत हासिल हुई है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो हिस्टोरिकल प्लेस और तारीख़ी मकामात हैं जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा की यादें वाबस्ता है, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इबरत की जगह है। दीन इस्लाम, शरीयत हम तक जो पहुँची है वो इन सहाबा की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ुरबानियों के सदक़े में ये दीन हम तक पहुँचा है। कैसे कैसे दुश्मन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लगे, आप यहाँ आराम फरमाने के लिए गए। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु की क़ुरबानी का क्या कहना कि जब नबी करीम अलैहिस्सलाम वहाँ से तशरीफ़ लाए, आप अलैहिस्सलाम चलने की वजह से पाँव में वरम आ गया, चल नहीं पा रहे थे, तो सिद्दीक़ की सदाक़त पर क़ुरबान जाऊँ, सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने कंधे पर उठाया। और आप ज़रा देखिए कितना तवील और लंबा और ऊंचा पहाड़ है, पूरे बारे नबूवत को अपने ऊपर उठाकर ऊपर ले गए। और फिर क़ुरबानी और मोहब्बत का आलम ये देखिए कि जब उस गार में पहुँचे तो थोड़े थोड़े सुराख थे। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपना कपड़ा, कुर्ता सब कुछ निकाला, और निकालने के बाद छोटे छोटे सुराख के ज़रिए उन सुराखों को कपड़े के ज़रिए बंद कर दिया। फिर एक सुराख बाकी रह गया तो रसूल सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको जो है उस सुराख को अपने पाँव से बंद कर दिया। और मौलाना साहब, ये एज इट इज ऐसा ही है ना जैसा था पहले? जी जी आज ये 14 जी जी वो पहले जैसा था, जी जी आज ये उसी शक्ल में, उसी शक्ल में। इसमें कोई बहुत सारी चीज़ें मक्के के अंदर बदल गई हैं, चेंज हो गई हैं, हाईटेक हो गई हैं, लेकिन ये वही सेम उसी कंडीशन पर है। बड़े से बड़ा पहलवान भी एक बार में वहाँ तक नहीं जा सकता, वो भी कमज़ोरी फील करेगा। लेकिन आप देखिए कि सहाबा इकराम ने, और ख़ास तौर पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला ने किस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में हुजूर को वहाँ तक लेकर गए। तो हमारी बात ये चल रही थी कि सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ऊपर पहुँचे, देखा कि सब जगह सुराख है, कोई तकलीफ़ दे जानवर न निकल जाए, तो अपने तमाम कपड़ों से उस सुराख को बंद कर दिया और एक सुराख बाकी रह गया। तो सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने सोचा कि हुजूर को कहीं से कोई तकलीफ़ न पहुँचे, तो उस पर अपना पाँव मुबारक रख दिया। फिर आगे का वाक़या ये पेश आया कि उसमें से एक सांप निकल आया, कोई तकलीफ़ दे जानवर निकल आया। सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने वहाँ से पाँव नहीं हटाया। कोई कहता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक चलता फिरता कुरान मजीद है, और वो कुरान मजीद सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु की रहल में रखा हुआ है। तो बहरहाल जब ऊपर पहुँचे और ये सांप ने काटा, सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु ने रोना शुरू किया, लेकिन इतना ज़ब्त किया, अपने आप को इतना बर्दाश्त किया कि सरकार को तकलीफ़ ना हो, आपकी नींद न खुल जाए। तो बहुत देर बर्दाश्त करने के बाद जब दर्द की शिद्दत बढ़ी तो तारीख़ी वाक़यात में मिलता है, अगरचे मुहद्दिसीन ने इस पर कलाम किया है, सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु अन्हु की आँख से आंसू बहे और वो आंसू सरकार के रुखसारे मुबारक पर गिरे। आप ज़रा अंदाज़ा लगाए, जब यह आंसू गिरे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आँख खुल गई। पूछा कि अबू बकर क्या हुआ, क्या बात पेश आई? सिद्दीक़ अकबर के जवाब पर मैं कुर्बान जाऊँ, कहना ये चाहिए था कि मुझे सांप ने डस लिया है। तारीख़ी रिवायात में ये बात मिलती है कि सिद्दीक़ अकबर का पहला जुमला ये था
فداک ابی و امی یا رسول اللہ، فداک ابی و امی یا رسول اللہ، لدغت، میرے ماں باپ آپ پر قربان جائیں، یہاں مجھے پاؤں میں سانپ نے ڈس لیا ہے۔ ان محبتوں کے ساتھ، ان قربانیوں کے ساتھ دین ہم تک پہنچا ہے، اس دین کی ہمیں قدر کرنی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو، صحابہ نے آگے ہمیں بھی اس دین کو امت اور انسانیت تک پہنچانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس مقام کی برکات اور خیر سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ اور یہاں کا ایک پیغام یہ بھی ہے کہ ایسے سخت حالات میں جب صدیق اکبر رضی اللہ عنہ بھی ڈر گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تحزن ان اللہ معنا، ہمارے کسی بھی جگہ دنیا کے جس کونے میں ہم رہتے ہو، جس ملک میں رہتے ہو، جیسے بھی حالات پیش آ جائے، اگر ہمارا ایمان مضبوط ہے، اللہ کی ذات پر ہمارا بھروسہ مضبوط ہے، تو ہمیں بھی یہی کہنا چاہیے ان اللہ معنا۔ بڑی سے بڑی طاقت ہمارا بال بھی بیکا نہیں کر سکتی ہے، جب تک اللہ نہ چاہے ہمیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے۔ یہی غار ہمیں یہ پیغام دیتا ہے۔ اللہ ہمیں اس حقیقت کو سمجھائے، ان مقامات کی برکات سے رب کریم ہم سب کو زیادہ سے زیادہ مالا مال فرمائے، آمین۔ آئیے ہم آگے دکھاتے ہیں۔ جی یہ پورا آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ، چلا زبردست یہ غار سور ہے۔ مفتی صاحب اوپر چلیں گے؟ کیا ارادہ ہے؟ ارادہ نہیں ہے جی، بڑے سے بڑے پہلوان کی بھی ہوا ٹائٹ ہو جائے گی، ایسے راستے ہیں اوپر جانا، اور اس دھوپ میں تو ممکن ہی نہیں ہے۔ آئیے میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ جزاکم اللہ۔ اب میں آپ کو ظاہر ہے اس پورے بالکل یہ جو نا سائڈ میں بالکل اوپر بڑا پتھر بالکل ٹاپ پر نا، ہاں یہ جو ٹاپ پہ آپ کو نظر آ رہا ہے پتھر، دیکھیے اس پورے پہاڑ پر جا کے میں آپ کو نہیں دکھا سکتا کیونکہ چلچلاتی دھوپ میں یہ بالکل ممکن نہیں ہے، خاص طور پہ ایسی شدید گرمی میں، ہے نا۔ سردی تو یہاں زیادہ ہوتی نہیں ہوگی، سردی کا تو سوال ہی نہیں ہے۔ ہاں آپ اگر آتے ہیں تو فجر کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو زوم کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ ہے غار سور، یہ ہے غار سور۔ مفتی صاحب یہی ہے نا جہاں میں زوم کر پا رہا ہوں، دیکھیے ذرا، یہ غار سور ہے نا، یہ یہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تشریف فرما تھے، جن کے بارے میں مفتی صاحب نے پورا واقعہ سنایا ہے۔ اور یہ دیکھیے کتنے زبردست پہاڑ ہیں، اور پورا ایک بار میں آپ کو ویو دکھاتا ہوں اچھے سے۔ کتنے زبردست پہاڑ ہیں، دیکھیے صاحب۔ اور 1400 سال پہلے جس طرح سے یہ تھا، آج بھی یہ اسی حالت پر ہے۔ غار سور کو آپ دیکھ سکتے ہیں، اور غار سور یہ پوری پہاڑی کو کہا جاتا ہے، اور غار سور میں وہ مقام جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تشریف فرما تھے، وہ جگہ ہے، وہ ٹاپ اسٹاپ، وہاں تک آپ کو پہنچنا پڑے گا۔ لیکن اگر آپ وہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں نا تو اس کے لیے آپ کو بڑی محنت کرنا پڑے گی، فجر سے پہلے، بلکہ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ کو یہاں آنا پڑے گا، تب جا کے آپ اس ٹاپ پر پہنچ سکتے ہیں۔ لیکن ایسی شدید گرمی میں وہاں تک پہنچنا پاسبل نہیں ہے۔ چلیے میں آپ کو کچھ نظارے دکھاتا ہوں کہ کتنا زبردست یہ پہاڑ ہے اور کتنا متبرک مقام ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ بڑے بڑے پہاڑ، بڑے بڑے پتھر، یہ پورا پہاڑ ہے، دیکھیے آپ کتنا زبردست ہے، دیکھیے صاحب۔ جب کبھی آپ مکے آتے ہیں تو جب بھی آئیں، فجر کے بعد آئیں، فجر کی نماز پڑھنے کے بعد ٹھنڈے میں آئیں، کیونکہ یہاں ٹیمپریچر اتنا ہائی ہے کہ میں اپنا موبائل یوز کر رہا تھا تو موبائل میں لکھ کے آ رہا تھا ٹیمپریچر ٹو ہائی، اور آپ موبائل کو تھوڑا کول کرو بھائی، اتنا مت چلاؤ، بہت گرمی پڑ رہی ہے۔ موبائل کا کیمرہ بالکل کام نہیں کر رہا تھا، پھر میں نے مفتی صاحب کا موبائل لیا ہے، شاید یہ کتنا کام کرے مجھے نہیں معلوم۔ وہ دیکھیے آپ، میں آپ کو ٹاپ پہ دکھاتا ہوں، یہ ہے غار سور۔ غار سور اللہ تعالیٰ نے دکھا دیا، اللہ تعالیٰ نبی کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ دیکھیے
ماشاءاللہ ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین غار سور کی زیارت ہو گئی ہے.